क्या आपने कभी महसूस किया है कि सब कुछ ठीक होते हुए भी आपके निकाह के रास्ते में एक ऐसी दीवार खड़ी है जो हिलती ही नहीं? आपने रो रो कर दुआएं मांगी, तहज्जुद में आंसू बहाए, हत्ता कि आपका दिल थक गया, मगर हर बार बात बनते बनते आखिरी सेकंड पर टूट जाती है। जब हर रास्ता बंद नजर आए तो इंसान अंदर से बेचैन हो जाता है कि आखिर मेरी दुआ अर्श तक क्यों नहीं पहुंच रही। सही मुस्लिम की हदीस का मफहूम है कि अल्लाह ने मखलूक की तकदीर जमीन और आसमान बनाने से 500 साल पहले ही लिख दी थी। अब सोचने की बात यह है कि अगर आपका लाइफ पार्टनर पहले से तय है तो फिर निकाह में इतनी देरी क्यों अल्लाह ताला बात बनते बनते रोक देता है? इसके पीछे गैब का कौन सा ऐसा फैसला छुपा है जो आपकी तकदीर बदलने वाला है? आज मैं आपको वो 3 खामोश और ताकतवर रूहानी निशानियां बताऊंगा जो तब जाहिर होती है जब अल्लाह ताला ने गैब से आपका नसीब बदलने का फैसला कर लिया हो। इनमें से तीसरी निशानी इतनी अजीब है कि अक्सर लोग इसे अपने नसीब का सबसे बड़ा दुख या अकेलापन समझ बैठते हैं, मगर असल में वही निकाह की दुआ कबूल होने का आखिरी इशारा होती है। वो तीसरी निशानी क्या है, ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि इसे सुने बगैर आप अपनी दुआ का मौजज़ा नहीं देख पाएंगे। आइए वीडियो शुरू करते हैं। इंसान की फितरत है कि वो जिस चीज के पीछे पड़ जाए उसे पागलों की तरह मांगता है। आपने भी नोट किया होगा कि एक वक्त था जब आपकी रातों की नींद उड़ी हुई थी। आप मुसल्ले पर बैठकर गड़गड़ा कर रोते थे। दिल में एक अजीब सी तड़प थी कि या अल्लाह, मेरा रिश्ता मेरी मनपसंद जगह करा दे। या अल्लाह, मुझे सिर्फ वही इंसान चाहिए, इसके बगैर तो मेरी जिंदगी खत्म है। आपकी हर दुआ में एक अजीब सी जिद थी, एक बेचैनी थी जो आपको दिन रात तड़पाती थी, और आपको लगता था कि अगर वहां बात ना बनी तो शायद दुनिया ही उजड़ जाएगी। लेकिन फिर अचानक बगैर किसी वजह के आपके अंदर एक ऐसा तूफान खामोश होता है जिसे दुनिया का कोई इंसान नहीं समझ सकता। अब जरा गौर से सुनिए और अपने दिल पर हाथ रखकर सोचिए कि क्या अब आपके साथ ऐसा हो रहा है कि आपका दिल अंदर से बिल्कुल खामोश हो गया है? अब आपकी दुआओं में वो तड़प और वो पुरानी शिद्दत बाकी नहीं रही। अब जब आप दुआ के लिए हाथ उठाते हैं तो आपके मन से ये नहीं निकलता कि मुझे वही चाहिए, बल्कि आपके दिल की गहराई से एक आवाज आती है, या अल्लाह, जो मेरे हक में बेहतर है बस वो मेरा नसीब लिख दे और मुझे अपनी रजा पर राजी कर ले। ये दिल का पलट जाना, ये आपका एकदम सजदे में गिर जाना कोई आम बात नहीं है। ये वो लम्हा होता है जहां अल्लाह पाक कुरान पाक की सूरा बकरा की आयत नंबर 216 में फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और मुमकिन है कि तुम किसी चीज को नापसंद करो और वो तुम्हारे लिए बेहतर हो, और ये भी मुमकिन है कि तुम किसी चीज को पसंद करो और वो तुम्हारे लिए बुरी हो, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। अब इस आयत को अपनी जिंदगी पर रख कर देखिए। आप जिस रिश्ते को देखकर रो रहे हैं, जिस टूटे हुए रिश्ते को देखकर तड़प रहे हैं, अल्लाह पाक दरअसल आपको सिखा रहा है कि तुम इंसान हो, तुम सिर्फ वो देख सकते हो जो तुम्हारे सामने है, लेकिन मैं तुम्हारा आने वाला कल देख रहा हूं। जब अल्लाह ताला गैब से आपका नसीब बदलने का फैसला करता है ना, तो वो सबसे पहले आपके अंदर से इस इंसान की चाहत और जिद को निकाल देता है जो आगे चलकर आपकी जिंदगी को दुख और तकलीफ के सिवा कुछ नहीं देने वाली थी। जब ये निशानी जाहिर होती है तो एक जादुई तब्दीली आती है। आपके आसपास के लोग, रिश्तेदार आपको ताने देते हैं, आपसे पूछते हैं कि कब होगा, उम्र गुजर रही है, सबके रिश्ते हो रहे हैं, तुम्हारा क्यों नहीं हो रहा? पहले उन बातों पर आपका दिल दुखता था, आप अकेले में रोते थे, लेकिन अब आप सिर्फ मुस्कुरा देते हैं और कहते हैं कि जब मेरे रब की मर्जी होगी तब सब ठीक हो जाएगा। ये जो दुनिया के खौफ से आजाद होकर एक अजीब सा ठहराव और सुकून आपके अंदर आया है,
یہ اس بات کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ آسمان پر کوئی بڑا فیصلہ ہو چکا ہے۔ اللہ نے آپ کو اس خاص انسان کے لیے اندر سے تیار کر دیا ہے جو غیب سے آپ کی زندگی میں آنے والا ہے۔ اگر آپ کے دل میں بھی یہ سکون آ چکا ہے تو نیچے کامنٹ میں الحمدللہ لکھ کر اس بات کی گواہی دیں، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے پہلا اور سب سے پکا اشارہ ہے۔ اب آتے ہیں دوسری نشانی کی طرف، جو دیکھنے میں تو ایک بہت بڑی تکلیف اور مصیبت نظر آتی ہے، مگر حقیقت میں یہ نصیب کھلنے کا سب سے بڑا دروازہ ہے۔ ہم انسان اکثر سمجھتے ہیں کہ جب حالات بدلتے ہیں یا جب دعائیں قبول ہوتی ہیں تو راستے آسان ہو جاتے ہیں، ہر طرف خوشیاں آتی ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ جب اللہ کسی کو اپنا سب سے پسندیدہ تحفہ دینا چاہتا ہے تو وہ سب سے پہلے اس کی زندگی سے فالتو چیزوں اور غلط لوگوں کو صاف کرتا ہے۔ کیا آج کل آپ کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے کہ جن لوگوں پر آپ کو سب سے زیادہ بھروسہ تھا، جنہیں آپ اپنا سمجھتے تھے، وہی اچانک آپ کا ساتھ چھوڑ گئے؟ یا پھر وہ رشتے، وہ باتیں جو بالکل پکی ہو چکی تھیں، آخری وقت پر اچانک کسی عمومی بات پر ٹوٹ گئی؟ شاید آپ آج اپنے کمرے میں اکیلے بیٹھ کر رو رہے ہو اور سوچ رہے ہو کہ یا اللہ، میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے؟ نے تو کبھی کسی کا برا نہیں چاہا، پھر لوگ مجھے اکیلا کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ اس کا غیب سے جڑا روحانی جواب سچے دل سے سنیے۔ یہ اکیلا پن کوئی سزا نہیں ہے، یہ اللہ پاک کی طرف سے آپ کی حفاظت ہے۔ اللہ پاک قرآن پاک میں سورہ انفال کی آیت نمبر 23 میں فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، اور اگر اللہ ان میں کوئی بھلائی جانتا تو انہیں ضرور سننے کی توفیق دیتا۔ اس بات کی گہرائی کو سمجھیے، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی سے ان دوستوں، ان رشتہ داروں اور ان رشتوں کو کاٹ کر الگ کر رہا ہے جن کے اندر آپ کے لیے بھلائی نہیں تھی۔ وہ جانتا ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ آپ جڑنا چاہتے ہیں وہ آپ کے اس خوبصورت مستقبل کے لائق ہی نہیں ہے جو اللہ نے آپ کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ آپ خود سوچیں، اگر آپ کسی نئے اور عالیشان محل میں شفٹ ہو رہے ہو تو کیا آپ اپنے ساتھ پرانا ٹوٹا ہوا اور کچرا سامان لے کر جائیں گے؟ ہرگز نہیں۔ بالکل ایسے ہی اللہ پاک آپ کی زندگی سے ان لوگوں اور ان پرانی یادوں کو صاف کر رہا ہے جو آپ کے نکاح کے بعد آپ کی خوشحالی اور سکون میں رکاوٹ بن سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس وقت اکیلا اس لیے کر رہا ہے تاکہ جب وہ سب سے بہترین اور سچا شریک حیات غیب سے آپ کی زندگی میں بھیجے تو آپ کا دل کسی پرانے زخم، کسی پرانی یاد یا کسی غلط انسان کی وجہ سے میلا نہ ہو۔ اس وقت کا یہ اکیلا پن دراصل اللہ کی محبت ہے جو آپ کو کسی ایسے انسان سے بچا رہی ہے جو آگے چل کر آپ کا نصیب تباہ کر دیتا۔ اگر آپ کے رشتے بھی اچانک ٹوٹ رہے ہیں یا لوگ بدل رہے ہیں تو گھبرائیں مت، یہ اس بات کا پختہ ثبوت ہے کہ اللہ نے آپ کا ہاتھ تھام لیا ہے اور وہ پرانے اور غلط دروازے بند کر رہا ہے تاکہ نکاح کا وہ خاص اور مبارک دروازہ کھل سکے جس کا آپ برسوں سے انتظار کر رہے ہیں۔ لیکن ٹھہریے، اگر یہ دوسری نشانی لوگوں کے دور ہونے اور اکیلے پن کے بارے میں تھی تو جو تیسری اور آخری نشانی ہے وہ ایک ایسے خواب اور ایسی عجیب کیفیت کے بارے میں ہے جو آپ کے رونگٹے کھڑے کر دے گی، اور وہی آپ کی دعا قبول ہونے کی آخری اور حتمی تصدیق ہوگی۔ کیا آپ کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے کہ بظاہر حالات اب بھی خراب ہے لیکن آپ کے دل میں ایک انکہی تسلی اتر چکی ہے؟